अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासत तेलंगाना में स्कूलों और कॉलेजों को संक्रांति के तातीलात का ऐलान। हैदराबाद में 2 घंटे के अंदर 6 खवातीन के गले से छीन लिया गया जेवर। अजी अब्बा इत्ती रोशनी कैकू है, तेलंगाना के एक ओहदेदार का दक्कनी जुबान में दिलचस्प ट्वीट। और टेनिस स्टार सानिया मिर्जा ने रिटायरमेंट का कर दिया ऐलान। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना हुकूमत ने स्कूलों को संक्रांति के तातीलात का ऐलान किया है। तेलंगाना हुकूमत ने संक्रांति त्यौहार के मौके पर स्कूलों को तातीलात का ऐलान किया है। तमाम स्कूल्स में 13 से 17 जनवरी तक तातीलात का ऐलान कर दिया गया है। कुल 5 दिन छुट्टियां रहेंगी। स्कूल 18 तारीख को दोबारा खुलेंगे और जूनियर कॉलेजेस को 13 से 15 तक छुट्टियां दी गई हैं। महकमे तालीम ने ऐलान किया है कि क्लासेस 16 तारीख से दोबारा शुरू होंगी। तेलंगाना के स्पेशल चीफ सेक्रेटरी महकमे बल्दी नज़्म व नस्क़ अरविंद कुमार ने आज दक्कनी ज़ुबान में ट्वीट करते हुए उन्हें फॉलो करने वालों को हैरत ज़दा कर दिया। अरविंद कुमार ने दक्कनी ज़ुबान में ट्वीट करते हुए कहा कि एक शेर और उसके बच्चे की एक कार्टून की फ़ोटो को भी शेयर किया, जिसमें शेर का बच्चा अपने बाप से दक्कनी ज़ुबान में पूछ रहा है कि अजी अब्बा इत्ती रोशनी कैकू है, जिस पर शेर जवाब देता है, वो नामपल्ली है बेटा, नुमाइश लगाओ उधर। अरविंद कुमार ने अंग्रेजी में ट्वीट करते हुए कहा कि मशहूर नुमाइश शुरू हो चुकी है। वाज़ेह रहे कि शहर हैदराबाद के नामपल्ली इलाके में हर साल 21 जनवरी से कुल हिंद सनती नुमाइश का आगाज होता है। अब तक 81 साल से ये नुमाइश जारी है और इस साल की नुमाइश 82वीं साल की है। कामारेड्डी जिला कलेक्ट्रेट के करीब उस वक्त कशीदगी का माहौल पैदा हो गया जब बीजेपी के कारकुनों ने कामारेड्डी बल्दिया के मास्टर प्लान को मनसूख करने का मुतालबा करते हुए धरना मुनज़्ज़म किया। कलेक्ट्रेट में घुसने की कोशिश करने वाले बंडी संजय और बीजेपी कारकुनों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। संजय को स्टेशन ले जाने के लिए पुलिस की गाड़ी में बिठाया गया तो बीजेपी कारकुनों ने पुलिस की गाड़ी को रोक दिया। इस दौरान पुलिस की गाड़ी तबाह हो गई, जिसके नतीजे में गाड़ी के शीशे टूट गए। पुलिस ने बीजेपी के कुछ कारकुनों पर लाठी चार्ज किया। दूसरी जानिब बीजेपी कारकुनों ने गिरफ्तार अफराद की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। बीजेपी ने कामारेड्डी मास्टर प्लान और किसान खुदकुशी के खिलाफ धरना मुनज़्ज़म किया। बंडी संजय ने इंतबा दिया कि जब तक हुकूमत मास्टर प्लान का फैसला वापस नहीं लेती तब तक तहरीक में शिद्दत पैदा की जाएगी। बंडी संजय ने रामो के खानदान से मुलाकात की, जिसने पहले खुदकुशी कर ली थी। शहर हैदराबाद में आज सुबह रहज़नों ने दहशत मचा दी। सुबह की अवलीन सातों में शहर के तकरीबन 6 मुकामात पर खवातीन के गले से सोने के जेवरात छीन लिए गए। उप्पल, नाचारम, उस्मानिया यूनिवर्सिटी व दीगर इलाकों में बाइक पर गश्त करते हुए रहज़नों ने सड़कों और गलियों से गुजरने वाली खवातीन को निशाना बनाया। रहज़नों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की खुसूसी टीमें तश्कील दी गई हैं। हिंदुस्तान की स्टार टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा ने रिटायरमेंट लेने का ऐलान कर दिया है। बैनुल अक़वामी सतह पर मुतअद्दिद मरतबा भारत का झंडा लहराने वाली सानिया मिर्जा दुबई ड्यूटी फ्री टेनिस चैंपियनशिप टूर्नामेंट के बाद टेनिस को अलविदा कह देंगी। ये टूर्नामेंट आइंदा माह फरवरी में दुबई में खेला जाएगा। भारत को 6 बड़ी चैंपियनशिप जीतने वाली सानिया मिर्जा ने बहुत कम अरसे में रिटायरमेंट होने का फैसला किया है। सानिया मिर्जा का कैरियर शानदार रहा है। उन्होंने 6 बड़ी चैंपियनशिप में हिंदुस्तान के लिए तमगे जीते हैं। वो 3 मरतबा डबल्स और 3 मरतबा मिक्स डबल्स का टाइटल जीत चुकी हैं। उन्होंने पहली मरतबा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2009 के मिक्स डबल्स में कामयाबी हासिल की। इस दौरान हिंदुस्तानी तजुर्बेकार महेश भूपति उनके साथी थे। पाकिस्तानी क्रिकेटर शोएब मलिक से शादी के बाद भी वो भारत के लिए खेलती रहीं। भारत के लिए टेनिस में उनकी अहम शिराकत की वजह से सानिया मिर्जा को हुकूमत की जानिब से कई एजाज़ात से भी नवाजा गया, जिनमें अर्जुन अवार्ड, पद्मश्री अवार्ड, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, पद्म भूषण अवार्ड शामिल हैं। सानिया मिर्जा ने 2010 में पाकिस्तानी क्रिकेटर शोएब मलिक से शादी की। उनकी ये शादी सुर्खियों में रही। दोनों का एक बेटा भी है, जिसका नाम अजहान मिर्जा मलिक है। हालांकि गुज़िश्ता चंद माह से सानिया और शोएब मलिक की तलाक की खबरें वायरल हो रही हैं, लेकिन ये खबर महज अफवाह ही निकली और इस खबर के वायरल होने के बाद दोनों को कई मरतबा एक साथ देखा गया।
دنیا میں جانوروں سے محبت کرنے والے بہت لوگ ہیں۔ ایسے لوگ بھی ہیں جو خاص طور پر پالتو کتوں سے محبت کرتے ہیں، اور وہ پالتو کتے اپنے بچوں کی طرح پالے جاتے ہیں۔ کتے خریدنے کے شوق میں دو مہنگے کتے خریدنے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے۔ وہ بازار میں آنے والی ہر نسل کو خریدنے میں دلچسپی ظاہر کرتے ہیں۔ بنگلور میں کدا بامس کلنز کے مالک اور انڈین ڈاگ پریڈیٹر ایسوسی ایشن کے صدر ستیش نے ایک نایاب کتا خریدا ہے۔ کاکیشین شیفرڈ کتا انہوں نے 20 کروڑ میں خریدا۔ اس کتے کو بیچنے والے شخص کا تعلق حیدرآباد سے ہے۔ کاکیشین شیفرڈ کی عمر 1.5 سال ہے۔ ستیش نے اسے کدام بھیڑر کا نام دیا اور انہوں نے اس کتے کے ساتھ تریوندرم کینل کلب ایونٹ کراؤن کلاسک ڈاگ شو میں شرکت کی۔ اس نے بہترین کتے کی نسل کے تحت 32 سے زیادہ تمغے جیتے ہیں۔ کدامبم بھیڑر کی عمر 10 سے 12 سال تک ہوتی ہے۔ وزن 45 سے 70 کلو گرام تک رہتا ہے۔ ستیش نے بتایا کہ کاکیشین شیفرڈ بہت ہمت اور اعتماد رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کسی چیز سے نہیں ڈرتے اور اس کا شمار کتے کی سب سے ذہین نسل میں ہوتا ہے۔ وہ بہت بڑے سائز میں بڑھتے ہیں۔ فی الحال یہ AC کے ماحول میں بڑھ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ فروری کے مہینے میں اس کتے کو لوگوں سے متعارف کروائیں گے۔ کڈامبم کینلز کے مالک نے پہلے ہی کورینڈوسا میسٹف کو 1 کروڑ روپے میں خرید لیا ہے۔ انہوں نے 8 کروڑ روپے میں ایک الاسکا مالموٹ اور 10 کروڑ روپے میں تبتی مستیف کو بھی خریدا ہے۔ کنگ فیصل فاؤنڈیشن نے جمعہ کے روز 2023 کے کنگ فیصل ایوارڈ جیتنے والوں کا اعلان کیا ہے۔ سعودی عرب میں 2023 کا کنگ فیصل انعام جیتنے والوں میں ایک اماراتی، مراکشی، جنوبی کوریا، 2 برطانوی اور 3 امریکی شامل ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق یہ باوقار ایوارڈ کورونا کی ویکسین تیار کرنے والوں، نینو ٹیکنالوجی کے سائنسدانوں، عربی زبان و ادب، اسلامی علوم اور اسلام کے لیے خدمات میں سے ہر ایک میں ممتاز شخصیات کو تسلیم کرتا ہے۔ کنگ فیصل ایوارڈ جنرل سیکریٹریٹ نے فاتحین کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ سن 2023 کے کنگ فیصل انعام کی سلیکشن کمیٹیوں نے پیر سے چہارشنبے تک ہونے والے باریک بینی سے غور و خوض کے بعد انعام کی 5 کیٹیگریز کے لیے فیصلے کیے ہیں، جن میں اسلام کی خدمت، اسلامی مطالعہ، عربی زبان و ادب، طب اور سائنس شامل ہیں۔ کنگ فیصل انعام فار سروسز ٹو اسلام 2023 مشترکہ طور پر متحدہ عرب امارات کے شیخ ناصر بن عبداللہ اور جنوبی کوریا کے پروفیسر چوئی انگ کل حمد کو دیا گیا ہے۔ اسلامی فن تعمیر کے موضوع پر 2023 کا کنگ فیصل پرائز فار اسلامک اسٹڈیز برطانیہ کے پروفیسر البرٹ ہلن برینڈ کو دیا گیا ہے۔ اس سال کا کنگ فیصل ایوارڈ برائے عربی زبان و ادب، کلاسیکی عربی بیانیہ اور جدید نظریات کے موضوع پر مراکش کے پروفیسر عبد الفتاح کلیتو کو دیا گیا ہے۔ کنگ فیصل ایوارڈ برائے میڈیسن برائے 2023 جو وبا اور ویکسین کی تیاری پر توجہ مرکوز کرتا ہے، مشترکہ طور پر امریکہ سے پروفیسر ڈین ہنگ باروچ اور برطانیہ سے پروفیسر سارا کیتھرین گلبرٹ کو دیا گیا ہے۔ کنگ فیصل پرائز برائے سائنس اس سال کیمسٹری میں مشترکہ طور پر امریکہ سے پروفیسر جیکی یی روینگ اور پروفیسر چارلز الیگزینڈر میریکن کو دیا گیا ہے۔ اس سال 2 خواتین سائنسدانوں کو میڈیسن اور سائنس کیٹیگریز میں کنگ فیصل پرائز کے فاتحین کا اعلان کیا گیا ہے۔ امریکہ میں فائرنگ کے واقعات کا سلسلہ جاری ہے۔ ورجینیا کے رچ نیک ایلیمنٹری اسکول میں 6 سالہ طالب علم نے ٹیچر پر فائرنگ کر دی۔ اس واقعے میں شدید زخمی ہونے والے ٹیچر کو فوری طور پر ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ نیوپورٹ سٹی ورجینیا میں ہونے والے واقعے میں کوئی اور طالب علم زخمی نہیں ہوا۔ ورجینیا کے میئر فلپ جونز نے کہا کہ اس معاملے میں ملزم 6 سالہ لڑکے کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ طالب علم اور ٹیچر کے درمیان جھگڑا ہوا، اس کے بعد لڑکے نے فائرنگ کر دی۔ نیوپورٹ پولیس چیف اسٹیو ڈریو نے کہا کہ انہیں دوپہر 2 بجے کے قریب فائرنگ کے بارے میں کال موصول ہوئی۔ اطلاع ملتے ہی ان کی ٹیم وہاں پہنچ گئی۔ اعلیٰ پولیس افسران نے کہا کہ معاملے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں، تاہم پولیس نے اس معاملے پر واضح نہیں کیا کہ طالب علم کی جانب سے فائر کی گئی بندوق کہاں سے آئی۔ اس واقعے کے بعد پرائمری اسکول میں چھٹی کا اعلان کر دیا گیا۔ پاکستان میں چکن کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں۔ 1 کلو چکن کی قیمت کبھی 200 روپیہ یا 300 روپیے تھی، اب 650 روپیے تک پہنچ چکی ہے۔ چکن سے محبت کرنے والے قیمتوں میں بے تحاشا اضافے سے سخت پریشان ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پولٹری فیڈ کی قیمتوں میں اضافے کے باعث پاکستان میں چکن کی قیمتوں میں 100% سے زائد اضافہ ہوا ہے۔ اسلام آباد میں گزشتہ ماہ تک چکن 350 روپیے فی کلو فروخت ہوتا تھا، اب یہ 650 روپیے فی کلو تک پہنچ گئی ہے، جس سے عوام سرابی
सरापा एहतजाज है। दूसरी जानिब पाकिस्तान में महंगाई में बेतहाशा इजाफे के बाइस पाकिस्तान के माशी मसाइल में इजाफा हो रहा है। मुल्क के अहम शहरों कराची, पेशावर और लाहौर में महंगाई से अवाम को मुश्किलात का सामना है। पाकिस्तान के हालात को देखकर लगता है कि आने वाले दिनों में नॉन वेज की कीमतें मजीद बढ़ सकती हैं। ताजिरों का कहना है कि मौजूदा हालात को देखते हुए चिकन की कीमत 800 रुपये फी किलो से तजावुज करने पर हैरान होने की जरूरत नहीं है। ताहम पोल्ट्री ताजिरों का कहना है कि गुज़िश्ता साल अक्टूबर से चिकन फीड की कीमतों में बेतहाशा इजाफे के बायस मुर्गी के गोश्त की कीमतों में इजाफा हुआ है। मालियाती बहरान की वजह से पाकिस्तान में सिर्फ नॉन वेज ही नहीं, पेट्रोल, डीजल, पकवान गैस और बरखी की शरहें भी आसमान को छूने लगी हैं। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। रियासत तेलंगाना में स्कूलों और कॉलेजों को संक्रांति के तातीलात का ऐलान। हैदराबाद में 2 घंटे के अंदर 6 खवातीन के गले से छीन लिया गया जेवर। अजी अब्बा इतनी रोशनी कैकू है, तेलंगाना के एक ओहदेदार का दक्कनी जुबान में दिलचस्प ट्वीट। और टेनिस स्टार सानिया मिर्जा ने रिटायरमेंट का कर दिया ऐलान। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्ताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।